पंजाब असम्बली का खसूसी इजलास मार्का हक पर करारदाद मुतफ़िका तौर पर मंजूर। वज़ीर पार्लिमानी अमूर मुस्तफ़ा शुजा रहमान की करारदाद में शहदा और गाजियों को ज़बरदस्त खिराज अकीदत पेश। करारदाद में कहा गया कि फील्ड मार्शल की क़यादत में अफ़वाज पाकिस्तान कौमी तवक्कुआत पर पूरा उतरी। दुश्मन दंतान शिकन जवाब पर सफ़ेद झंडे लहराने पर मजबूर हो गया। कौम फ़ौज के शाना बशाना खड़ी है। पूरी दुनिया ने किसी वॉर को तस्लीम किया है कि ये पाकिस्तान ने जीती है, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मार्का हक को तस्लीम किया है, ऑपरेशन बयानुल मरसूस को तस्लीम किया है। और ये जनाब स्पीकर मैं नहीं कह रहा, ये आज यूएस प्रेसिडेंट कह रहे हैं, ये आज कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं, ये आज जर्मन चांसलर कह रहे हैं, ये आज ब्रिटिश पार्लियामेंट कह रही है, ये आज ऑस्ट्रेलिया के अवानों की करारदाद कह रही है। मार्का हक में पाकिस्तान को तारीखी फतह मिली। पाकिस्तान ने मार्का हक में अपनी दिफाई सलाहियतों का लोहा मनवाया। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात का पंजाब असम्बली में इजहार ख्याल। कहा कि बुज़दिल दुश्मन ने रात की तारीकी में हमला किया। मुसल्लह अफराद ने भारतीय जहरियत का मुंह तोड़ जवाब दिया। फील्ड मार्शल की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने भारत को भागने पर मजबूर कर दिया। तपते सूरज का कहर और स्कूलों में तवील छुट्टियों की लहर। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात ने स्कूलों में 3 माह की छुट्टियों का डंका बजा दिया। 22 मई से 23 अगस्त तक तातीलात का बड़ा ऐलान। बच्चों के चेहरे खिल उठे, मगर वालिदैन के लिए इम्तिहान की घड़ी आ गई। लाहौर बोर्ड ने इंटरमीडिएट पार्ट 2 इम्तहानात के लिए रोल नंबर स्लिप्स जारी कर दी। इंतजामिया के मुताबिक रवां साल इम्तहानात में 1,92,337 उम्मीदवार शिरकत करेंगे। लाहौर बोर्ड ने 566 इम्तहानी मराकज़ कायम कर दिए। पहला पर्चा 20 मई को होगा। वज़ीर आला मरियम नवाज ने सूबाई काबीना का इजलास तलब कर लिया। इजलास में 135 निकाती एजेंडा मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। पंजाब जनरल इंश्योरेंस कंपनी के क़याम, इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 में तरामीम की मंजूरी ली जाएगी। नैब 7 करोड़ पे गारंटी के वापस कर दे। लाहौर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला पंजाब की दरख्वास्त पर हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। नैब के वकील ने बयान हल्फी जमा करवा दिया। नैब ने चौधरी शुगर मिल्स केस खत्म कर दिया था। वज़ीर आला मरियम नवाज की साबिक सूबाई वज़ीर अयूब खान घादी के घेरे पर हमले की मज़म्मत। 4 कीमती जानों के ज़िया पर दुख और अफसोस का इजहार। मुल्ज़िमान की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म। वाक़े की रिपोर्ट भी तलब कर ली। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा कि कर्नल रिटायर्ड अयूब घादी और दीगर ज़ख्मियों की सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं। अपने वज़ीर आज़म साहब से कहूँगा कि मार्का मईशियत हमने फतह करनी है। मईशियत बुरी तरह मुतासिर हो रही है। लोगों से ना तो अपनी लेबर की तनख्वाहें निकल रही हैं और ना ही उनसे किराए निकल रहे हैं। और आए रोज़ कभी हुकूमत की तरफ से टाइम जल्दी कर दिया जाता है, कभी हुकूमत की तरफ से 2 घंटे बढ़ा दिए जाते हैं। और खुदारा ताजर को मजाक मत समझें, ये ताजर इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी है। वक्त की पाबंदी और लॉकडाउन से तंग आ गए। सदर अंजुमन ताजरान मुजाहिद मकसूद बट प्रेस कॉन्फ्रेंस में खूब गरजे बरसे। कहते हैं कि मईशत मुतासिर और हर शहरी परेशान है। लेबर की तनख्वाह निकल रही है और ना ही किराया। रिटेलर्स को 10 बजे तक रिलीफ मिलना चाहिए। अब होगी मदारिस की रजिस्ट्रेशन और भी आसान। मदारिस रजिस्ट्रेशन एक्ट में तरामीम की जाएगी। ज़राए के मुताबिक सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत मदारिस की अलग रजिस्ट्रेशन की शर्त नरम करने के लिए कानूनी तरामीम तजवीज़। वफाकी और सूबाई मदारिस डेटा को आपस में मुंसलिक करने का मनसूबा भी तैयार किया गया।
CCD کے ایک ہی رات میں 4 مبینہ مقابلوں میں 3 ڈاکو مارے گئے۔ فیکٹری ایریا اکیڈمی روڈ پر ڈاکو سلیم چہنگ میں سنگین جرائم میں ریکارڈ یافتہ عمر مقابلے میں بھار۔ امر سدھو گاؤں میں زیر حراست تنویر رفیق بھی اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے مارا گیا۔ مرل ٹاؤن میں منشیات فروش ساجد اور سجاد مارے گئے۔ پولیس نے لاشیں مردہ خانہ منتقل کر دی۔ صحرائے چولستان میں سڑکوں کی تعمیر اور بحالی کا بڑا منصوبہ شروع کیا جائے گا۔ حکومت پنجاب نے صحرائے چولستان میں سڑکوں کی بحالی، توسیع، بہتری اور نئے تعمیر کے بڑے ترقیاتی منصوبے کی منظوری دے دی۔ بنگلہ دیشی سول سروس کے 12 رکنی وفد کا بادشاہ مسجد لاہور کا دورہ۔ سیکریٹری اوقاف ڈاکٹر احسان بھٹا نے وفد کو بادشاہ مسجد کی مغلیہ طرز تعمیر اور تاریخی اہمیت کے بارے آگاہ کیا۔ وفد نے اقبال ہال اور تبرکات گیلری کا جائزہ بھی لیا۔ عدالت عالیہ کے تمام ججز قابل اور ذہین ہیں۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کہا، ایک جج نے اگر کسی پوائنٹ پر فیصلہ دیا تو ضروری نہیں اسی طرح کا ہر کیس وہی سنیں۔ ایکسائز میں کلرک کی بھرتی کے طریقہ کار کے خلاف درخواست دینے والے کو راولپنڈی بینچ سے رجوع کرنے کا مشورہ۔ چیف جسٹس کا وکیل کے روسٹرم پر نامناسب انداز میں کھڑے ہونے پر اظہار ناراضی۔ کہا کہ وکیل صاحب، آپ روسٹرم پر کھڑے ہیں، یہ انداز درست نہیں۔ اگر آپ ایزی نہیں ہیں تو پیچھے بیٹھ جائیں، جب ایزی ہوں تو کیس کو کال کر لیجیے گا۔ پولیس ہراسانی کے خلاف درخواست پر رجسٹرار آفس کا اعتراض برقرار ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے شہری حامد خان کی درخواست پر سماعت کی ہے۔ ڈرائیونگ لائسنس کے اجرا میں تیزی، 10 روز میں 1,96,000 سے زائد ڈرائیونگ لائسنس بن گئے۔ 68,000 سے زائد شہریوں نے نیو لرننگ لائسنس بنوا لیے۔ ماڈل روڈز پر انفورسمنٹ مہم، انتہائی خطرناک ڈرائیونگ پر 14,354 موٹر سائیکلیں بند۔ 2 ہفتے میں 33,456 وہیکلز کے خلاف کارروائی کی گئی۔ لین لائن کی خلاف ورزی پر 9,839 گاڑیاں اور موٹر سائیکل سواروں کے خلاف کارروائی ہوئی۔ شاہراہوں کی سیف سٹی کیمروں سے لائیو مانیٹرنگ بھی جاری۔ سیکریٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کی ذریعے صدارت اجلاس۔ محکمانہ احتساب بورڈ اور گریونس ریگرسل کمیٹی کے تحت کیسز کو جلد از جلد نمٹانے کی ہدایت۔ اسپیشل سیکریٹری ہاؤسنگ وقار عظیم نے بریفنگ میں کہا کہ 41 اضلاع کی واسطہ ایجنسیوں کی ریونیو ریکوری دفاتر کو جلد فعال کیا جائے گا۔ تاریخی ورثہ محفوظ بنانے کا ویژن، ڈی سی لاہور محمد علی اعجاز کا کامران بارادری کا دورہ۔ بحالی کے کاموں کا جائزہ لیا۔ بحالی کے کام میں اصل فن تعمیر کو برقرار رکھنے کی ہدایت کر دی۔ ڈی سی لاہور کا کہنا تھا کہ تاریخی مقامات کی بحالی ہماری ثقافتی ذمہ داری ہے۔ LDA ٹاؤن پلاننگ ونگ متحرک غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف آپریشن، مختلف علاقوں میں 203 املاک سیل کر دی۔ ڈی جی LDA کہتے ہیں کہ غیر قانونی کمرشل عمارتوں کمرشل فیس نادہندگان کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری ہیں۔